फवाद साहब, आज 15 जजेस साहिबान को दिया गया इनविटेशन, लेकिन उन्होंने चूज किया, उन्होंने कॉन्शियस डिसीजन किया कि हम नहीं जाएंगे इस गोल्डन जुबली कन्वेंशन के ऊपर। पहले तो मैं आपका इस पर टेक जानना चाहती हूँ, क्योंकि जो तकारीर हुई वहां पे आई थिंक गवर्नमेंट ने शायद उनसे गलत बयानी की, उनको यकीन दहानियां कुछ और कराई गई थी, वहां पे तकारीर कुछ और शुरू हो गई जाकर। मारिया, आई थिंक पहले तो लेट्स स्टार्ट, हम अपने जो पाकिस्तान के आइन बनाने वाले थे, जुल्फकार अली भुट्टो, मुफ्ती महमूद साहब और मौलाना नूरानी साहब, वली खान और इस तरह के जो बहुत सारे लोग जो उस वक्त पार्लियामेंट में बहुत बड़े बड़े कद के लीडर थे, बदकिस्मती से आज हमारा जो पार्लियामान थी उसने मुनासिब ही नहीं समझा कि इन लोगों को भी कुछ याद कर लिया जाता, उन लोगों को भी कुछ जो है वो क्रेडिट दिया जाता। और आपने बिल्कुल राइटली ये बताया कि कायम अली शाह जो तकरीबन आखिरी मेंबर हैं उस कमेटी के, उनको भी मौका नहीं मिला बात करने का। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि कितना एक नॉन सीरियस इवेंट है, और इसलिए कि आइन को तो एक खतरा दरपेश है। बदकिस्मती से इन्हीं लोगों की जो औलादे हैं उनसे पाकिस्तान का आइन इस वक्त एक खतरे से दो चार है, और पाकिस्तान को एक खतरा लाहक हो गया है, क्योंकि जिस तरीके से आइन जा रहा है, जिस तरह आपने शुरू में अभी बात की, ये बात ये हो रही है कि इलेक्शन हो भी सकेंगे कि नहीं हो सकेंगे। ये देखिए, ये तो पाकिस्तान के आइन की बुनियाद को ही खत्म करने वाली बात है। पाकिस्तान का आइन दो बुनियादी बातों के ऊपर खड़ा है, सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह ऑलमाइटी, और इस सॉवरेनिटी को लिमिटेशंस के अंदर इस्तेमाल करेंगे चोजन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान। जब ये कदर चोजन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान निकल जाएगी तो आपका आइन तो खत्म हो गया। और आज जिस तरीके से कोशिश हुई सुप्रीम कोर्ट के इदारे को खत्म करने की, बदकिस्मती से जस्टिस फैज ईसा साहब जो हैं, अब जाहिर है कि हम कोई बराह रास्त तनकीद पे उन पे नहीं जाना चाहते, और उनका एक अपना रोल होगा, सोच होगी, लेकिन बहुत नुकसान पहुंचा आज उनकी प्रेजेंस से जुडिशरी के इमेज को, खुद अपने इमेज को। मुझे नहीं पता कि उन्होंने किसी से मशवरा किया या कैसे वो चले गए। जिस तरह आपने अभी बताया कि बाकी सारे जजेस को बुलाया गया था, लेकिन 14 जजेस सबको बुलाया गया, लेकिन कलेक्टिव विजडम से उन्होंने फैसला किया कि हम नहीं जाएंगे, बिकॉज सूरत हाल इस वक्त ऐसी है कि कुछ दिन पहले इसी पार्लियामान से बड़ी ही ज्यादा प्रोवोकेटिव तकारीर हुई है सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ। तो एक बड़ी वाजे पोलराइजेशन, सिर्फ स्पीचेस नहीं हुई, ये इस वक्त पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट को खत्म कर, ये जो इस वक्त एक गैर नुमाइंदा पार्लियामेंट है, वो पार्लियामेंट जिसका राजा रियाज जो है वो लीडर ऑफ अपोजिशन है, वो सुप्रीम कोर्ट को गस्ब कर लेना चाहते हैं। उन्होंने आज भी जो लेजिस्लेशन भी जो की है, जिस तरीके से तकरीरें हो रही हैं, जिस तरीके से रेजोल्यूशंस पास हो रही हैं, बड़ा वाज़ेह है ये पाकिस्तान के जुडिशियल सिस्टम को बिल्कुल एक सब्सिडरी बनाना चाहते हैं, और उसी के ऊपर जो है वो अमल पैरा है। लेकिन इसमें फवाद साहब, अब आज हुकूमत ने मुझे लगता है ये ठान लिया है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर इलेक्शन कमीशन ने खत लिखेगा चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इलेक्शन एक्ट के अंदर तरमीम की जाए, इसका मतलब है कि अब एक तरमीम करके ये इसको पाबंद कर दिया जाएगा कि तमाम इलेक्शन इकट्ठे हों। तो वो हो नहीं सकता ना। देखिए ना, उसके लिए तो आर्टिकल 224 में तरमीम चाहिए ना। जब हुकूमतों बिल्कुल ही एक, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं ना, पौंथर जाती हैं, जब एक झुंझलाहट, तो एक उर्दू में लफ्ज है जो शायद इस पौंथर को बकायदा एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लेकिन ये इस तरह का ये करना कि हम कंटेम्प्ट खत्म कर देंगे जो आइन के आर्टिकल 204 में दी गई है, हम इलेक्शन खत्म कर देंगे जो आइन के आर्टिकल 224 में दिए गए हैं। आप आइन को बदले बगैर तो ये काम नहीं कर सकते, और ये बिल्कुल ऑब्वियसली जिसने भी ये राय दी है वो इंतहाई सतही एक लीगल राय है। क्योंकि देखिए, हमारे आइन की जो आप तो बुनियादें तो खत्म करना चाहते हैं, जो मुमकिन नहीं है। मार्शल लॉ आप लगा लें, वो तो एक अलग बात है, लेकिन आइन के अंदर रहते हुए तो आप ये काम नहीं कर सकते जो ये आप कर रहे हैं। सो पाकिस्तान को आज 50वीं जो आइन की हमारी सालगिरह थी, जिसको एक बरसी में तब्दील कर दिया गया, उसमें बदकिस्मती से बहुत बड़े खतरात का सामना है। और आज मैं अभी बात कर रहे थे हम कि देखिए, दुनिया में इतने बड़े इवेंट्स हो गए हैं, स्पेशली हमारी रीजन में, और हम एक बिल्कुल अजनबी हैं, कोई हमें पूछ भी नहीं रहा,
اور ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم شاید اس خطے میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتے. آپ دیکھیے ایران سعودی عربیہ کے اوپر اتنی ڈیولپمنٹ ہو گئی, یمن سے سعودی عربیہ نے فوج واپس بلا لی, چائنا اور سعودی عربیہ کا ایک نیا بلاک ایمرج ہو گیا, اور ہم اس سارے معاملے میں دنیا اپنے اتنے پرانے جو ایشوز ہیں ان پہ تصفیہ کر رہی ہے, وہ ساتھ مل کر بیٹھ رہی ہے, ان کو سمجھ میں آ گئی کہ جی ساتھ مل کے بیٹھ کے ہی چلنا ہے, یہ ختم کرنی ہوں گی لڑائیاں. ایک اور بات جو آج طے ہوئی ہے, اسحاق ڈار صاحب نے جو آج یہ کہا فلور پہ پارلیمنٹ کے پیسے نہیں ہیں, اور یہ جو پارلیمنٹ کی قرارداد کی روشنی میں یہ جو صوبائی انتخابات کے لیے رقم فراہم کرنا جو ہے یہ ایوان فیصلہ کرے گا. پہلے سن لیتے ہیں کہا کیا, پھر دیکھتے ہیں کہ کیا اس کی قانونی ریپرکشنز کچھ ہوں گی. ذرا دیکھیے. ملک کے سیکیورٹی, معاشی اور داخلی حالات اس بات کے متقاضی ہیں کہ فوری الیکشن کا انعقاد ملک کے قومی مفاد میں نہیں ہے. اس معزز ایوان نے ایک قرارداد کے ذریعے باور کروایا کہ سپریم کورٹ کا اکثریتی فیصلہ 4-3 کا فیصلہ ہے جس میں سو موٹو نوٹس کی نفی کی جا چکی ہے. یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس معزز ایوان کی قرارداد کی روشنی میں عدالت عظمیٰ اور پنجاب اور کے پی میں صوبائی الیکشن کے لیے رقم مختص کرنے کے حکم کو اس ایوان میں پیش کرے تاکہ یہ ایوان فیصلہ کرے. اب یہ جو ایوان فیصلہ کرے گا فواد صاحب, پھر کیا ہوگا؟ کیا اس پورے ایوان کے اوپر توہین عدالت لگے گی؟ کیا ہوگا اگر ایوان کہتے ہیں جی ہم پیسے نہیں ہیں, نہیں دے سکتے, تو اس کا آگے لاجیکل کنکلوژن کیا ہوگا؟ شاید حکومت اپیل میں بھی جائے. نہیں دیکھیے ماریا, بڑی سیدھی بات ہے. آئین کا آرٹیکل 81 جو ہے وہ بالکل واضح ہے. جو ڈائریکٹ چارج ہونے ہیں کنسولیڈیٹڈ فنڈ پہ اخراجات, اس کے اوپر ووٹنگ نہیں ہو سکتی, نہ ہی وہ ووٹنگ کر سکتے ہیں. اسی لیے چونکہ پارلیمنٹ, آئی مسٹ سے کہ جو ہمارے پارلیمنٹ آئین بنانے والے لوگ تھے وہ بڑے لوگ تھے, ان کو پتا تھا ہماری اولادوں نے آئین کے ساتھ کیا کرنا ہے, لہٰذا انہوں نے اس کے اندر سیف گارڈز ڈال دیے. اور سیف گارڈ یہ ہے پہلا کہ الیکشن کے لیے جو اخراجات کی منظوری ہے وہ پارلیمنٹ نہیں دیتی, وہ کنسولیڈیٹڈ فنڈ سے ڈائریکٹ چارج ہونے ہیں, جیسے کہ سپریم کورٹ کے ججوں کی تنخواہ چارج ہونی ہے, جیسا کہ وزیر اعظم اور کیبنٹ کے اخراجات چارج ہونے ہیں. یہ اخراجات جو ہیں یہ سارے کے سارے جو لازمی اخراجات کے طور پہ آئیں گے, یہ اخراجات الیکشن کے, اس کے اوپر ووٹنگ ہو ہی نہیں سکتی, اور آئین اس کے بارے میں بالکل واضح ہے. یہ تو دیکھیں نا ایک بالکل بہانہ بنایا ہے انہوں نے کہ جان بوجھ کے کہ ہم جناب یہ تو پارلیمنٹ کہہ رہی ہے اپنی جان چھڑانے کے لیے. اس سے پہلے 2 واقعات ہوئے ہیں جو آپ دیکھیں, جب کیبنٹ نے کہا کہ ہم مسترد کرتے ہیں, کوئی اس کی ڈاکیومنٹری ایویڈنس نہیں ہے, کوئی ڈاکیومنٹری ایویڈنس نہیں ہے اس کی. اس کے بعد جب ہم نے اس سے مانگا ان سے کہ جناب بتائیے کون کون وزیر اس میں شامل تھا, کس نے کیا, سارے بھاگ گئے. اب تک وہ جواب نہیں دے رہے ہمارے خط کا, نہ ہی انہوں نے دیا. اس کے بعد جب آپ نے دیکھا پارلیمنٹ کے اندر جو ممبرز آئے, اس میں وزیر قانون نے بھی سائن نہیں کیا, وزیر اعظم نے تو خیر بالکل ہی نہیں کیا, فائنانس منسٹر کسی نے سائن ہی نہیں کیا. اور اب وہ 42 لوگوں کے خلاف صبح انشاءاللہ ہم پٹیشن میں جا رہے ہیں, اور وہ سارے جو 42 لوگ ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہوں گے. اسی طریقے سے یہ جو اس وقت ہے یہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے, اور وفاقی حکومت کا مطلب ہے پرائم منسٹر اینڈ دا کیبنٹ آرٹیکل 90 کے مطابق. اور اگر وزیر اعظم ڈسکوالیفائی ہوگا تو ساری کیبنٹ ساتھ ڈسکوالیفائی. لیکن یہ